बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह पाक इस पूरी कायनात को दो निज़ामों के तहत चला रहा है। मेरी वीडियोस को देखने और मुझे सुनने वाले ये समझ चुके हैं कि वो निज़ाम एक तो अल्लाह पाक ने इस दुनिया और आलमे नासूत की सूरत ज़ाहिर कर रखा है, जिसमें पहला आसमान और ज़मीन और इनके दरमियान उफ़क़े मुबीन में जो कुछ भी है इसका ताल्लुक इस ज़ाहरी निज़ाम से है, जबकि 6 आसमानों समेत बाकी आफाक और 6 बड़े आलमीन को निज़ाम बातन में एक अजीम हिकमत के तहत पोशीदा रखा है और इन सब का खालिक और मालिक कायनात बज़ाते खुद भी निज़ाम बातन में मौजूद है। चूँकि सच्चे हकाइक और असल हयात का ताल्लुक निज़ाम बातन से ही है, इस ज़ाहरी निज़ाम के मतलब तो खुद अल्लाह पाक ने इस आयत में फरमा दिया है कि ये ज़ाहरी निज़ाम यानी दुनिया एक फरेब है, धोखे की जिन्स है। ये नासूती हयात तो फ़क्त एक वक्ती आजमाइश गाह है। बहरहाल, अगर आप मुझे पहली बार सुन रहे हैं तो ये भी जान लें कि जिस तरह ये कायनात 2 निज़ामों पर चल रही है, ठीक उसी तरह सिर्फ इंसान एक ऐसी वाहिद मखलूक है जिसकी ज़ात भी 2 हिस्सों पर मुश्तमिल है। एक उसका जिस्म है जिसके अंदर अर्जी अरवाह और लतीफ़ा नफ्स है, इनका ताल्लुक भी ज़ाहरी दुनिया से है, जबकि दूसरा इंसान का बातिन है जिसके अंदर समावी रूह और ये लताइफ हैं। इनका ताल्लुक निज़ाम गायब और फितरत इलाही से है और ये लताइफ इंसान की ज़ात में पोशीदा हैं। अगर आप साहिब अकल हैं तो यहाँ तक आप ये हकीकत समझ गए होंगे। अब मौजू की तरफ आने से पहले आपका ये जानना बहुत ज़रूरी है कि इन लताइफ को कुरान पाक ने नफूस भी कहा है, क्योंकि ये जानदार अरवाह हैं। ये अलग बात है कि एक आम इंसान के अंदर ये अरवाह खुफ्ता हालत में होती हैं, जिन्हें बेदार करना पड़ता है। इन्हीं की तरफ इशारा करते हुए अल्लाह पाक ने इस आयत में फरमाया, मैं तुम्हारे नफूस में ही हूँ, ला तुबसिरून, तुम्हें बसीरत नहीं है, तुम अपनी बसीरत से देख नहीं रहे। अब आप इतना तो समझते ही होंगे या समझ जाएंगे कि बसीरत का ताल्लुक बातन से है, जबकि बसारत का ताल्लुक ज़ाहिर से है। अब आए मौजू की तरफ। यकीनन आप ताबूत सकीना के बारे में जानते होंगे। ताबूत सकीना एक ऐसा संदूक है जिसके अंदर अंबियाओं की निशानियां हैं। मसलन अंबियाओं की तस्वीर हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का आसा मुबारक, हज़रत हारून अलैहिस्सलाम का उमामा शरीफ, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की कृश्माती अंगूठी है, मन और सलवा का तबरक है, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का वो लिबास जो हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम के बाद हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम और उनके बाद उनके बेटे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने भी पहना, और इन सब के अलावा हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम की भी एक कीमती पत्थर में नक्श शुदा तस्वीर है। वो ताबूत अल्लाह की तरफ से फरिश्ते उठाकर ज़हर में लाए थे। अगर आप नहीं जानते तो इस आयत मुबारका के तवस्सल से जान लें, जिसमें इस संदूक के बारे में फरमाया गया है कि इसके अंदर सकीना मतलब दिलों का सुकून और ईमान पुख्ता करने का सामान मौजूद है। अच्छा, ये संदूक तो खैर अब वापस निज़ाम बातन में गायब कर दिया गया है, जिसे आज भी ढूंढने वाले निज़ाम ज़ाहिर में ढूंढ रहे हैं। ज़ाहरी दुनिया में इसकी मौजूदगी बनी इसराइल के लिए नहायत ही बाइसे बरकत रही है। लोग इस ताबूत मुबारक के जरिए अपनी हाजात पूरी करवाते थे, उसके वसीले से अपनी मन्नतें पूरी करवाते थे। मैदान जंग में उसे सामने रखकर उसकी बरकत से बाआसानी जंग जीत जाते थे। लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता उस मुबारक हुर्मत वाले संदूक की बेहुरमती होना शुरू हो गई, तो अल्लाह पाक ने वापस अपने फरिश्तों के जरिए उसे निज़ाम बातन में गायब करवा दिया। आज तक वो ताबूत लापता है। उस ताबूत सकीना के बारे में लोग ज्यादातर नहीं जानते, और जो आलम ताबूत सकीना के बारे में जानते हैं वो ये नहीं जानते कि ताबूत सकीना कहाँ है। अल्लाह के फजल से मैं जानता हूँ वो ताबूत कहाँ है और उस ताबूत तक रसाई कैसे मुमकिन है, और वो कौन सी हस्ती है
جو اس تابوت کو اس ظاہری دنیا میں واپس لائے گی۔ بہرحال آپ اس ویڈیو میں صرف یہ نئی حیران کن حقیقت جان لیں کہ ایک تابوت سکینہ انسان کے اندر بھی موجود ہے۔ جی ہاں، میری طرح آپ کے باطن میں بھی ایک تابوت سکینہ پوشیدہ ہے۔ وہ کہاں ہے اور اسے کیسے حاصل کیا جا سکتا ہے وہ جان لیں۔ ابھی وضاحت جاری ہے، اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور وہ جانتے رہیے جو جاننا آپ کے لیے بہت ضروری ہے۔ اللہ پاک نے اس آیت میں فرمایا کہ ہم جلد لوگوں کو دکھائیں گے اپنی خاص نشانیاں، سارے آفاق عالم میں بھی اور خود ان کے نفوس میں بھی۔ اللہ پاک نے اس آیت میں اس حقیقت کی طرف اشارہ دیا کہ جو کچھ کائنات میں ہے وہ سب نشانیاں کسی دوسری صورت انسان کی ظاہری و باطنی ذات میں بھی ہیں۔ یہ ایک طرح کی ہر علم کے طالبین کے لیے ایک دعوت علم بھی ہے کہ وہ یہ جان سکیں کہ جو کچھ آفاق عالم میں ہے، یعنی کائنات میں جو اللہ کی نشانیاں ہیں، وہ انسان کی ذات میں کس صورت میں ہے۔ اس نقطے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جس شخص نے اپنی ہستی کو پہچان لیا اس نے یقیناً اپنے رب کو پہچان لیا۔ اور اللہ پاک نے اس حقیقت کو اس آیت میں خود بھی بیان فرمایا ہے۔ اور جب اللہ کی ذات خود انسانی نفوس میں ہے تو کائنات کی باقی نشانیاں بھی انسان کے اندر موجود ہیں۔ اس لحاظ سے ہر انسان کے قلبوت یعنی جسم کے اندر ایک تابوت سکینہ بھی ہے۔ جی ہاں، ہمارا دل وہ تابوت ہے جس کے اندر ان لطیف ارواح کی صورت وہ باطنی ذرائع ہیں جن کی بیداری پر نزول سکینہ ہوتا ہے، جس سے مومن کا ایمان مزید کامل سے اکمل اور اکمل سے مکمل ہو جاتا ہے اور اس کے قلب کو حقیقی اور دائمی سکون میسر ہو جاتا ہے۔ سکینہ ایک ایسی خاص رحمت کا نام ہے جس کے اندر ایک خاص قسم کا اطمینان رکھا گیا ہے۔ اس رحمت میں ایک ایسی دل جمی ہے جس سے ہر طرح کے دنیاوی فکر و علم مٹ جاتے ہیں، اور یہ صرف انہی اہل لوگوں کو نصیب ہوتی ہے جن کا شرع صدر ہو جاتا ہے، یعنی وہ مسلمان سے بڑھ کر مومن کی منزل پر آ جاتے ہیں۔ شرع صدر مطلب ان کے یہ خفتہ لطائف بیدار کر کے اللہ سینے میں پھیلا دیتا ہے اور اس آیت کے مطابق انہیں اپنا نور عطا کر دیتا ہے۔ لیکن نزول سکینہ اس مومن پر ہوتا ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کر لیتا ہے۔ میری اس بات کی دلیل قرآن کی یہ آیت ہے جس میں فرمایا گیا کہ بے شک اللہ مومنوں پر راضی ہوتا ہے۔ کن پر راضی ہوتا ہے؟ مومنوں پر راضی ہوتا ہے۔ اور جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کر لے، یعنی جن کے قلوب کے اندر ان لطائف کو اہل جان کر اللہ پاک ان کے قلبی تابوت میں سکینہ رکھ دیتا ہے، کیونکہ اللہ ہر انسان کا مستقبل بھی جانتا ہے کہ کون سا مومن آگے چل کر بہک تو نہیں جائے گا، واپس دنیا داری کی طرف تو نہیں پلٹ جائے گا۔ اس لیے ایسے مومن کی پہچان کر کے اللہ پاک اس کے قلبی تابوت میں سکینہ رکھ دیتا ہے، یعنی حقیقی اطمینان اور دل جمی نازل کر دیتا ہے، جس کی برکت سے اور نور الہی سے وہ مومن ہستی ہر طرح کی حقیقی فتح حاصل کرنے کے اہل ہو جاتا ہے۔ یہاں تک اگر آپ کو ان حقائق پر یقین نہ آئے تو آپ سے گزارش ہے کہ مزید علم اور تحقیق کریں، کیونکہ ستاروں سے آگے جہاں اور بھی پوشیدہ ہیں۔ دوسرا، اگر آپ کے ذہن میں یہ خیال آئے کہ یہ آیت تو ان صحابہ اکرام کے متعلق ہے جنہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ میں بیعت کی تھی، مطلب تب تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حیات تھے، تو اب بیعت کیسے ہو؟ تو جناب، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حضور اس لیے پکارا جاتا ہے کیونکہ وہ نظام باطن میں آج بھی حاضر ہے۔ نظام ظاہر سے وہ پردہ کر چکے ہیں، جیسا کہ میں نے شروع میں ہی بتایا کہ اس کائنات کے دو نظام ساتھ ساتھ چل رہے ہیں، ایک ظاہر ہے اور ایک باطن ہے۔ آپ اپنا شرع صدر کروا لیں،
یعنی اپنے ان قلبی لطائف کو بیدار کروا لیں اور خود دیکھ کر مشاہدہ کر لیں کہ آج بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ناسوتی مجلس کا روزانہ باقاعدہ انعقاد ہوتا ہے، جس کا علم صرف خاص مومنین کو ہے، مسلمانوں کو بالکل نہیں ہے۔